नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे इस्लाम के चौथे प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान कैसर दिलावर जदून। नाज़रीन इकराम, जैसा कि हमने अपनी गुज़िश्ता साथ में भी यही बताया कि हमारा इस्लाम प्रोग्राम में हमने सवाल व जवाबात के सिलसिला जारी रखा है। आप बज़रिया व्हाट्सएप हमसे सवालात पूछते हैं, हम उनका जवाब मौलाना साहिबजादा अवैस हज़ारवी साहब से पूछते हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं साहिबजादा मौलाना अवैस हज़ारवी साहब। बहुत शुक्रिया अवैस हज़ारवी साहब, आपने हमें वक्त दिया। अच्छा, आज हमें जो पहला सवाल मौसूल हुआ हसन अब्दाल से हैं, सरदार अजीम और सरदार वसीम। उन्होंने बजरिया व्हाट्सएप हमें एक वीडियो भेजी जिसमें एक औरत को इमामत कराते हुए दिखाया गया और मर्द हजरात उसकी इमामत में नमाज अदा कर रहे हैं। तो उन्होंने पूछा, ऐसी वीडियो से नई जनरेशन के माइंड पर वार किया जा रहा है, उन्हें खामोश वार हैं जो इस्लाम पर किए जा रहे हैं, तो आप जरा इस पर रोशनी डालें। मौलाना साहिबजादा मोहम्मद अवैस हज़ारवी साहब से दरख्वास्त करते हैं कि जरा इस बारे में बताएं। अवैस साहब, देखिए इस वीडियो में एक औरत को इमामत में दिखाया जा रहा है, उसकी इमामत में मर्द हज़रात नमाज पढ़ा रहे हैं, तो आप इस पर रोशनी डालिए कि क्या दीन इस्लाम में औरत को इमामत का हक हासिल है। इंतहाई अहम सवाल है और मैं शनासा टीवी के जितनी भी इंतज़ामिया है मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो हर नए फितने का तोड़ करने के लिए भी ये प्रोग्राम करते हैं। तो सारी इंतज़ामिया मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि लोगों तक जो है वो हकीकी और रियल इस्लाम जो है वो पहुँच रहा है। औरत का मर्दों का इमाम बनना ये आइम्मा अरबा के नज़दीक बिल इत्तेफाक नाजायज़ है, यानी किसी सूरत में भी औरत मर्दों की इमाम नहीं बन सकती और औरत का औरतों के लिए इमाम बनना ये भी फुक़हाए किराम ने इसको मकरूह तहरीमी कहा है। और फतवा शामी में है कि तहरीमन जमाअतुन निसाए वलौ फी तरावीह, अगर तरावी की नमाज में भी औरतों की इमाम बनती है तो ये मकरूह तहरीमी है। अगर फ़ी ज़माना इस मसले को देखा जाए तो ये एक फितना है कि जो कि सर उठा रहा है और इसको औरतों की आज़ादी के साथ भी जो है वो रिलेटेड किया जा रहा है। तो इसकी अगर हम तारीख़ उठा के देखें तो 1843 में एक मुस्तशरिक अंग्रेज़ एडवर्ड विलियम ली ने लंदन में बैठ के कुरान मजीद की मखसूस आयात का तर्जमा किया और इसके दीबाचे में इस बात को फोकस किया गया कि इस्लाम का सबसे कमज़ोर तरीन पहलू ये है कि वो औरतों को कम तर बनाता है या कमज़ोर करके पेश करता है, डिग्रेडेशन ऑफ वुमेन। उसने इस मफरूज़ा से इसको जोड़ा। तो अहबाब ज़ी वक़ार मुअज़्ज़ज़ सामीन, ये जो मफरूज़ा कायम किया गया और इस्लाम के ख़िलाफ़ जो साजिश हुई कि जी औरतों को इस्लाम उनका मुनासिब जो हक़ है और हुकूक हैं और औरतों का जो मकाम है वो इस्लाम नहीं देता। फिर इसी मफरूज़े की बुनियाद पे 18 मार्च 2005 में एक डॉक्टर अफ्रीकी नैयाद डॉक्टर अमीना वदूद ने इस नारे को बुलंद किया और इस नज़रिए को प्रोमोट किया और इस बात का ऐलान किया कि औरत भी मर्दों की इमाम बन सकती है। तो ये बराबरी होनी चाहिए, औरत भी मर्द के बराबर है, उससे पीछे नहीं है, उसका कोई वो कमज़ोर नहीं है। तो इस नारे की बुनियाद पे फिर नमाज जुमा की इमामत उस डॉक्टर अमीना वदूद ने की, जिसकी बहुत ज़्यादा मुखालफत भी हुई, एहतजाज भी हुए, लेकिन इस्लाम के ख़िलाफ़ और शायर इस्लाम के ख़िलाफ़ इस साजिश का रास्ता हमवार किया गया कि जो चीज़ें बिल्कुल हतमी है इस्लाम की हक़ानियत के हवाले
بہت شکریہ محمد اویس ہزاروی صاحب. ایک اور ہمیں ویڈیو موصول ہوئی فتح جنگ سے, یہ شعبہ تدریس سے وابستہ عرفان طارق صاحب, انہوں نے ہمیں ایک ویڈیو بھیجی جس میں یہ بتایا گیا کہ ہمارے درسی نصاب میں سے عقیدہ ختم نبوت کی جو سطریں ہیں ان میں ترمیم کی جا رہی ہے. یہ ایک افسوسناک المیہ ہے. 2019 کے نصاب میں عقیدہ ختم نبوت کی جو سطریں مرتب کی گئی تھیں 2020 میں ان میں ترمیم کی جا رہی ہے. تو صاحبزادہ محمد اویس ہزاروی صاحب اس پر روشنی ڈالیے کہ یہ عمل جو کیا جا رہا ہے انتظامیہ کی طرف سے, حکومت کی طرف سے, ہمارے درسی نصاب میں سے عقیدہ ختم نبوت کی سطروں میں ترمیم کی جا رہی ہے, اس پر ذرا روشنی ڈالیے. اس حوالے سے کئی ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں کہ موجودہ نصاب میں سے ختم نبوت کے عقیدہ پر مبنی جو تحریر ہے اس میں رد و بدل کی گئی ہے کلاس 4 کی اسلامیات اور کلاس 9 کی اسلامیات میں سے. تو ایسا کرنا انتہائی شرمناک فعل ہے جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے اتنی ہی کم ہے. نصاب مرتب کرنے والے لوگوں کے علم میں یہ بات ضرور ہونی چاہیے کہ عقیدہ ختم نبوت یہ صرف کتابوں میں ہی تحریر نہیں ہے بلکہ تمام عشاقان نبی مختار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل و دماغ پر یہ تحریر نقش ہے. تو ایسی کوئی بھی مذموم کوشش وہ کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام زندہ ہیں. تو اس حوالے سے یہ بات بھی سب کے علم میں ہونی چاہیے, ہوگی بھی, کہ گناہگار سے گناہگار شخص بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ختم نبوت کے عقیدہ پر اور اس کے تحفظ کے لیے اپنی جان دینا یہ باعث فخر بھی سمجھتا ہے اور باعث سعادت بھی. تو ایسی کوئی بھی مذموم کوشش وہ کامیاب نہیں ہو سکتی. لہذا ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ جو تحریر اس میں رد و بدل کی گئی ہے اس کو عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے دوبارہ نصاب میں شامل بھی کیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے پورا ایک چیپٹر قائم کیا جائے اور اس کو نصاب کا حصہ بنایا جائے. یاد رکھیے کہ یہ کوئی عام مسئلہ نہیں ہے, یہ ویری سینسٹیو ایشو, انتہائی حساس معاملہ ہے جس کی حساسیت اور نزاکت کا اندازہ ہونا ارباب اختیار کو یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ جو کسر ایمان ہے, لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایمان کا لازمی جزو ہے عقیدہ ختم نبوت. عقیدہ ختم نبوت ایمان کا نہ صرف لازمی جزو ہے بلکہ میں یہ کہتا ہوتا ہوں کہ کسر ایمان کی جو ایمان کا محل ہے اس کی فاؤنڈیشن, بیس اور بنیاد وہ عقیدہ ختم نبوت ہے. یہ ہر بندے کے علم میں ہونا چاہیے کہ یہ کوئی عام ایشو نہیں ہے. جو ایمان کی عمارت ہے اس کی اگر بنیاد دیکھی جائے تو ہمارے ایمان کی عمارت کی بنیاد وہ عقیدہ ختم نبوت ہے, اور سارا ایمان کا دار و مدار جو ہے یہ اس عقیدہ ختم نبوت پہ ہے. بہت شکریہ محمد اویس ہزاروی صاحب, آپ نے ہمارے دونوں سوالات کے جوابات دیے. ویورز, اگر آپ کو بھی کسی قسم کا کوئی سوال پوچھنا ہو آپ ہمیں بذریعہ واٹس ایپ پوچھ سکتے ہیں. ہمارا یہ سلسلہ جاری ہے. نیکسٹ پروگرام میں کسی نئے سوالات کے ساتھ ہم صاحبزادہ صاحب کے ساتھ حاضر ہوں گے. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے لکھے سبسکرائب پر کلک کریں اور بیل آئیکن دبا دیں. اپنے دوست کیسر دلاور جدون کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.